नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मेरी इस वीडियो को भी उसी तरह पसंद करेंगे, सराहेंगे जिस तरह मेरी पिछली तमाम वीडियोस को आप उन लोगों ने पसंद किया और कमेंट्स बॉक्स में जाके मेरी रहनुमाई की। नए आने वालों के लिए खुश आमदीद, वेलकम, और साथ रिक्वेस्ट को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुँच सकें, और कमेंट्स बॉक्स में खुसूसन मुझे कमेंट्स दें इस वीडियोस पर कि आपको ये कैसी लगी। नाज़रीन, आज मैं फिर एक तारीख के और आपको तारीख के पन्नों को उल्टा रहा हूँ, क्योंकि पिछले दिनों अप्रैल 2021 को तकरीबन 106 साल की उम्र में एक खातून फौत हुई। उसका इस पाकिस्तानी तहरीक वैसे है तो उसके खामन से, लेकिन उसका भी साथ है, बहुत गहरा तल्लुक है, लेकिन हमारी जनरेशन को कुछ बताया ही नहीं जाता। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म का कातिल सैयद अकबर था, अफगानी शहरी था, लेकिन बाद में डिस्प्यूटेड हो गया। सैयद अकबर को मौका पर कत्ल कर दिया गया पुरजूम, और उस वक्त आपको पता है इतने जदीद हथियार भी नहीं, बंदूकें होती थी। इतने हजूम में उसे फ़ौरन कत्ल कर दिया गया, क्यों? मेरा ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि उसे तो कत्ल कर दिया गया, लेकिन उसकी बीवी को एबटाबाद में पनाह दी गई, एक पुरकशिश बंगला दिया गया, सिक्योरिटी गार्ड दिए गए, क्यों? ये मैं सवालत कर रहा हूँ। अप्रैल 2021 को वही खातून ज़िंदगी की 100 से ज़्यादा बहारें देखने के बाद 106 साल की उम्र में एबटाबाद में इंतकाल कर गई। यानी पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म को कत्ल करने वाले सैयद अकबर की बीवी को 70 बरस तक किसके कहने पर सरकारी प्रोटोकॉल दिया जाता रहा, पता चलना नामुमकिन है, क्योंकि पता ही नहीं करना। चल सकता है पता, लेकिन हमने ये पता ही नहीं करना। और जो पंजाबी कहते हैं ना, कुत्ते चोरा ना रली होवे ना, फिर कुछ नहीं हो सकता। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एक गुमनाम शख्सियत 106 साल की उम्र में एबटाबाद में वफात पा गई, यानी सैयद अकबर की बीवी। मरहुमा इस सैयद अकबर की बीवी थी जिसने 1951 को पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खां को रावलपिंडी जलसे में कत्ल किया। हैरानकुन तौर पर सैयद अकबर को मौका पर पकड़ने के बजाय वही कत्ल कर दिया गया। वही सवाल जो मैंने किया। मगर इसकी बीवी और चारों बेटों को एबटाबाद में घर लाट कर दिया गया और सख्त पहरे में इनको रखा गया, यानी हुकूमती एहलकार उनकी हिफाजत पर मामूर किए गए और इस वक्त की जदीद तरीन सहूलियात भी मुहैया की गई। सैयद अकबर का बड़ा बेटा दिलावर खान, जो इस वक्त 8 साल का था, आज भी 85 साल की उम्र में अपने बहुत बड़े घर में शिमला हिल बांडा मलूक में रहाइश पजीर है। मौजा लगियां भाजी, पाकिस्तान के एहो जे बहुत लोग तो मिलेंगे, क्योंकि जो घर उनको और उनकी माँ को अलाट किया गया था वो बेवा के नाम पर था और उनका बचपन वहीं पर गुजरा। और इस दौरान बतौर गार्ड पहरा देने वाले सिपाही से उनकी माँ ने शादी कर ली और उनके यहाँ 5 बच्चे यानी 4 बच्चे और एक बेटी की मज़ीद पैदाइश हुई। 8 भाई और एक बहन वाला ये कुंबा अशरों तक अपने सरपरस्तों की बदौलत नहायत खुशहाल ज़िंदगी गुजारता रहा। बिलाखिर दिलावर खां की शादी भी उसके दूसरे पाकिस्तानी बाप बदर जमा खां ने अपने रिश्तेदार से करवा दी, जो 7 बच्चों यानी 4 बेटों और 3 बेटियों का बाप है। सैयद अकबर के 3 बेटे यके बाद दीगे अमेरिका में सेटल करवा दिए गए। किसने करवाए? ये भी एक सवालिया निशान है। यहाँ कई सवाल जन्म लेते हैं कि आखिर एक वज़ीर आज़म के कातिल को किसने घर और सिक्योरिटी दी? आखिर क्यों कातिल की औलाद अमेरिका सेटल करवाएगी? सवाल तो बनता है। मीडिया का दौर है भाई, ये 18वीं सदी या 19वीं सदी का अवाइल नहीं है, ये 21वीं सदी है और मीडिया का दौर है। अगर कातिल की बेवा दूसरी शादी के बाद मंजर-ए-आम पर आकर कुछ बताती तो शायद हक़ाइक़ से पर्दा हट जाता।
لیکن اس نے منہ نہیں کھولا. اتنا پکا کیا گیا تھا اسے کہ اس نے مرتے دم تک 106 سال اس کی عمر تھی لیکن زبان نہیں کھولی. آفرین ہے ابھی نہ اس نے اس کے بچوں نے. اس کا بچہ ابھی بھی دلاور ایک 5 سال کی عمر میں ادھر ایبٹ آباد میں ہی رہ رہا ہے. لیکن اب اس کی وفات کے بعد ایک طرح سے یہ چیپٹر ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے. یاد رہے لیاقت علی خان کو 16 اکتوبر 1951 کو راولپنڈی کے کمپنی باغ میں شہید کر دیا گیا تھا. لیکن ایک سوال کا جواب آج دن تک نہیں مل پایا اور وہ یہ کہ لیاقت علی خان کے قاتل سید اکبر کو بھرے مجمع میں زندہ پکڑنے کے بجائے پولیس والوں نے فوراً گولی مار کر ہلاک کرنے کو ترجیح کیوں دی؟ سوال تو بنتا ہے. بہت سے لوگوں کی رائے ہے کہ اگر قاتل کو زندہ پکڑ لیا جاتا تو اس کے پیچھے در پردہ جو اصل مجرم ہیں ان تک پہنچا جا سکتا تھا. ایم ایس وینکٹے رامانی اپنی کتاب پاکستان میں امریکی کردار میں لکھتے ہیں کہ پاکستانی حکام نے سید اکبر کو افغان شہری قرار دیا، جس پر افغان حکومت کے ترجمان نے فوراً دعویٰ کیا کہ سید اکبر کو اس کی قوم دشمن سرگرمیوں کی بنا پر اسے افغان شہریت سے محروم کیا جا چکا ہے اور انگریز سرکار نے اسے صوبہ سرحد میں پناہ دے رکھی تھی. جلد ہی یہ انکشاف بھی ہو گیا. انگریزوں نے جو اس کا وظیفہ مقرر کیا تھا وہ حکومت پاکستان ادا کرتی رہی ہے. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. اسی زمانے میں نیو یارک ٹائم میں ایک رپورٹ شائع ہوئی، حکومت کا وظیفہ خوار پاکستانی قاتل کے عنوان سے شائع ہوئی، جس کے مطابق پاکستانی حکام نے تسلیم کیا کہ سید اکبر نامی وہ افغان شہری جس نے وزیر اعظم لیاقت علی خان کو شہید کیا وہ حکومت پاکستان کا 450 روپے یعنی اس وقت $155 کا ماہانہ الاؤنس حاصل کرتا تھا. مان گئے بھی پاکستانی اس وقت، یعنی 450 بہت، یعنی آج کے دور میں کہہ لیں کہ یہ 4.5 لاکھ نہیں تھا، کروڑ نہیں تھا، لاکھ ہے. اس وقت کے حساب سے دیکھ لیں. آج بھی ہر کوئی اس سوال کا جواب حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ لیاقت علی خان کو سید اکبر نے بھرے جلسے میں کس کی شے پر قتل کیا. بعض ماہرین اس کو ایوان اقتدار کے لیے سیاستدانوں اور بیوروکریسی کے درمیان لڑائی قرار دیتے ہیں. کسی کو لگتا ہے کہ لیاقت علی خان کا قتل ایرانی تیل پر قبضے کی خواہش، مسئلہ کشمیر کے حوالے سے لیاقت علی خان کے سخت بیان اور سوویت یونین کی جاسوسی کے لیے پاکستان میں قائم امریکی فضائی اڈوں کے خاتمے کی دھمکی کی وجہ سے ہوا. لہذا اس میں امریکہ اور برطانیہ دونوں ملوث ہیں، 100% ملوث ہے یہ. اور تیسرا افغانستان ہے. یہ تینوں. اور ہو سکتا ہے کہ ایرانی تیل کا واقعی اس نے کہا، کیونکہ ایران میں جو تیل تھا اگر پاکستان یہ تمہیں کنویں کھول دیتا ہے جو بلوچستان میں یا ایرانی ملحقہ سرحد میں ہے تو ایرانی تیل سارا پاکستان کی طرف ہو. یہ نچلی سطح میں تھا، یہ علاقہ نیچے تھا. ایرانی جو کنویں وہ اونچے ہے سارا. یہ بھٹو صاحب نے، اس کی بیوی کیونکہ ایرانن تھی ادھر کی تھی تو اس نے معاہدہ کر کے تیل کے کنویں بند کر دیے. ماشاءاللہ پاکستان میں سارے وفادار، آپ کو ایسے ڈھیریں وفادار ملیں گے، بہت سارے ملیں گے. لیاقت علی خان کا معاملہ بالکل ویسا ہی ہے جیسے 2007 میں بے نظیر کی شہادت کے بعد ہوا، جس کے فوراً بعد راولپنڈی فائر بریگیڈ کے عملے نے فوراً جائے وقوع کو پانی کے ذریعے دھو کر چمکا ڈالا. مشرف جنتا کا یہ عمل آج بھی ایک سوالیہ نشان ہے. اقوام متحدہ کے تحقیقاتی کمیشن کے مطابق بی بی قتل کے سینکڑوں شواہد جائے وقوع سے مل سکتے تھے، مگر دھوئے جانے کے بعد صرف چند ایک ہی شواہد ملے. یہ اتفاق کی بات ہے کہ لیاقت علی خان کو کمپنی باغ راولپنڈی میں قتل کیا گیا تو کمپنی باغ کا نام لیاقت باغ رکھ دیا گیا اور بعد ازاں بی بی کو بھی اسی باغ میں شہید کیا گیا. اب بی بی کا رکھتے ہیں، بے نظیر باغ رکھتے ہیں، کیا فرق پڑتا ہے جی؟ بندے تو گئے. پاکستان میں لیاقت علی خان سے لے کر بے نظیر بھٹو تک جتنے سیاسی لیڈر قتل ہوئے، ان کے قتل کی سازش کس نے کب اور کیوں تیار کی، یہ آج تک ایک راز ہی ہے. لیاقت علی خان کی تحقیق کرنے والے افسر اور اس کیس سے ریلیٹڈ تمام دستاویزات ایک ہوائی حادثے میں انجام کو پہنچ گئے. جی یہی ہوتا ہے. جیسے تقریباً بے نظیر صاحب کے
साहिबा के कत्ल के जो रिलेटिव थे सारे शवाहिद वो मिटा दिए गए। फिर वो अयान अली का जो इंस्पेक्टर शवाह था जायब गोदा जिसने पकड़ा था उसे कत्ल कर दिया गया। ऐसे ही होता है भैया। क्या पता लगा ज़िया साहब का तैयारा किसने क्रैश किया? पता लगा? नहीं पता लगता, क्योंकि एक बिल्कुल 110% सही प्लान होता है कि ये जो है ना अपना ये उजागर करना ही नहीं, वरना वो एक अपना ये गुजराल है कि ये SHO है, उन्होंने कहा था कि ये केस मुझे दे दो, मैं एक हफ्ते के अंदर पता करता हूँ ये किसने करवाया ये केस मुझे, लेकिन साथ में पूरी ताकत के साथ। ये नहीं कि डंडा किसी और के हाथ में और उसे आगे कर दिया, ऐसे नहीं। और यकीन माने, मैं बड़ी बात नहीं करता, बड़ा बोल नहीं बनता, ये केस मुझे दे रहे। बेनज़ीर के सिक्योरिटी इंचार्ज कौन था और उसका अभी भी कहीं ना कहीं तो उसका आईफोन होगा ना। किसने लास्ट टाइम उसे कहा कि आप ये बुल्ड प्रूफ गाड़ी से बाहर निकलें? किसने कहा? कड़ी से कड़ी मिलाते जाएंगे तो सारे मंजर वाज़े होने शुरू हो जाएंगे। और फिर किसने एक कातल को, पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म को कत्ल किया और उसके कुंबे को उधर हाई अलर्ट सिक्योरिटी में रखा गया? क्यों? सब पता लग सकता है, लेकिन असल मसला वही है कि जो अरशद शरीफ के साहब हुआ वो भी तो एक केस तैयार कर रहे थे ना, उसे भी शहीद कर दिया गया। मुझे भी मार देंगे, ये तो मैं अक्सर कहता हूँ। ये हुकूमत मुझे दें, तीसरे दिन मुझे गोली लग जाएगी, और मुझे गोली ना लगी तो मैं इन सब हरामियों को गोली मार दूँगा, क्योंकि मैं ना बिकने वाला हूँ, ना झुकने वाला हूँ, ना डरने वाला हूँ। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो पसंद आएगी। कमेंट्स बॉक्स पे ज़रूर जाके कमेंट्स दीजिएगा और सोचिएगा हमारे मुल्क में हो क्या रहा है। गुद्दारों को पनाह दी जा रही है, चोरों लुटेरों को हुकूमत में रखा जा रहा है, और जो इस मुल्क से वफादार हैं उन्हें या शहीद किया जा रहा है या खुडे लाइन लगाया जा रहा है। इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।